94 में पहली दफा अरेस्ट होता हूं 90 से, ठीक है। 97 में रिलीज होता हूं फिर मैं, पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट 90 से अरेस्ट कर लिया जाता। इल्जाम क्या था? इल्जाम थोड़ी था, कुछ भी नहीं था, वैसे शौक के तौर पे ले गए जी। 90 में बैठे हुए थे, ऑपरेशन चल रहा था पीपल्स पार्टी का हमारे खिलाफ, अरेस्ट कर लिया। मैं भी अरेस्ट हुआ, फारूक सत्तार अरेस्ट हुए, कमर खालिद यूनुस अरेस्ट हुए और बहुत सारे MNA MP अरेस्ट हुए। हम 90 में बैठे, 90 में बैठा हुआ था मैं, ठीक है। ले गए हमें CIA सेंटर, वहां कुछ लोग आए और हमारे हाथ बांधे, पहले फारूक सत्तार के हाथ बांधे और उनको एक बेसमेंट की जगह थी वहां ले गए। वहां उनके साथ खूब टॉर्चर किया उनको कि पीपल्स पार्टी ज्वाइन कर लें, MQM छोड़ दें। मैं भी उसी कमरे में था। फिर वो वापस आए, मेरी बारी थी, मुझे ले गए कि मैं MPA था उस वक्त, कि पीपल्स पार्टी ज्वाइन कर लें, MQM छोड़ दें। मैंने बोला सवाल ही पैदा नहीं होता। उसके बाद हमें जेल कस्टडी कर दी गई आफ्टर 3rd डिग्री टॉर्चर, फारूक सत्तार के साथ भी मेरे साथ भी। हमने ज्वाइन नहीं की, हमें जेल कस्टडी कर दी। 1 साल सेंट्रल जेल में रहे, 64 मुकदमे बनाए गए, 1 साल लांडी जेल में रहे। अब लांडी जेल से रात को 2:30 बजे कुछ लोग आते हैं और मुझे निकाल के ले जाते हैं कि आपको हम इस जेल से शिफ्ट कर रहे हैं टू लांडी जेल, फ्रॉम सेंट्रल जेल टू लांडी जेल। मैंने बोला ठीक है, कुछ नहीं कर सकता आदमी। गाड़ी में बैठे, गाड़ियां चलती रहीं, शारे फैसल आ गई और मैंने देखा कि ये इंडिकेटर गाड़ी का जो है आगे वाली का, वो एयरपोर्ट की तरफ है। मुझे एयरपोर्ट ले जाया गया, जहाज में बिठाया गया, अडियाला लाए गए, पिंडी, ठीक है। आप हैरान हो रहे होंगे बहुत। नहीं, मैं हैरान हो रहा हूँ, मेरा सवाल क्या जवाब, मैं इसमें जवाब दे रहा हूं ना मैं इसके। तो फिर आ गया मैं अडियाला। अडियाला में फिर वही सवाल था कि पीपल्स पार्टी ज्वाइन करें, MQM छोड़ें। वो साल भी गुजर गया। तो प्यार मोहब्बत से बुला के नहीं कह सकते थे आपको? नहीं, हम मानते नहीं थे ना, वो जबरदस्ती चाहते थे। अच्छा, आपको बुलाया वैसे प्यार मोहब्बत से? कभी नहीं। अगर फर्ज करें प्यार मोहब्बत से बुला, मानते नहीं ना हम, तो आप क्या मैं क्यों छोड़ दूं? अच्छा ठीक है, मैं क्यों छोड़ दूं? चले अब आगे चलते हैं। आगे चलते हैं ना। ये टाइम खत्म हो गया, अडियाला का भी दौर खत्म हो गया और फिर मैं कराची आ गया और फिर 97 में मिनिस्टर बन जाता हूं। अब ये मेयर का मामला आ गया। जब मुझे नॉमिनेट किया पार्टी ने, उसके बाद मुझ पे केस FIR कटनी शुरू हो गई। गवर्नमेंट नहीं चाह रही थी कि मैं मेयर के लिए कॉन्टेस्ट करूं। उस वक्त के जो भी लोग थे वो नहीं चाहते, इसलिए ये केस मुझ पे 39 FIRs बनी। एक दिन में 20 FIR कटी। JIT जब बनाई गई तो वो एक FIR के ऊपर JIT बनाई गई, किसी पुरानी FIR पे नहीं। मेयरशिप के जमाने की एक FIR काटी गई कि अल्ताफ हुसैन वहां से खिताब कर रहे हैं लंदन से और हम सब यहाँ बैठ के खिताब सुन रहे हैं और तालियां बजा रहे हैं। ताली बजाने पे वो FIR थी। चल आगे चलते हैं, ठीक है। क्या ये हकीकत है कि 2008 में जब आपकी मोहब्बत होगी पीपल्स पार्टी के साथ, तो उस मोहब्बत में रहमान मलिक का कोई इन्फ्लुएंस ऐसा था जो मोहब्बत के उस अमल को जारी नहीं रखना चाहता था? हो सकता है। रहमान मलिक बड़े एक्टिव थे उस जमाने में, लंदन भी आना जाना था उनका और कराची अपना इस्लामाबाद में भी बहुत एक्टिव थे। वो कोशिश करते थे कि हम उनके कहे पे चलें। उस जमाने में MNA था। क्या कहते थे वो? कि जो बिल आ रहा है या जो हम चाह रहे हैं नेशनल असेंबली में, आप उसको एक्सेप्ट करें, वोट डालें। तो जहां तक तो मुल्क का फायदा या ऐसे कोई चेंजेस आते थे कॉन्स्टिट्यूशन में या उससे हटके कोई रेजोल्यूशन पास करानी है तो हम आप दबाव में रहे? नहीं, नो। MNA जितने से कोई दबाव नहीं था। MQM 2 दफा तकसीम होती है, पहली दफा 92 में और फिर 2016 में। ये मुतदा की जो तकसीम दर तकसीम है, क्या इससे तमाम पार्टी कारकुन जो थे वो मुतासर नहीं हुए? बहुत ज्यादा दिल नहीं हुए? बहुत ज्यादा। इसका बड़ा नुकसान हुआ है पार्टी को, जो कि आज भी हम भुगत रहे हैं। लोग डिसहार्टन हुए। जाहिर है एक कॉज था जब MQM बनी थी, खिदमत खल्क से, APMSO से एक जज्बा था। हम चाहते थे कि कराची के, सिंध के मसाइल हल हों, मेरिट पे बात हो, मेरिट प्रिवेल करे। उस वजह से ये जमात बनी थी। मगर उसके बाद इस जमात को पनपने नहीं दिया गया। ये सवाल बनता है
کہ کیا وجہ ہے, کیا وجوہات تھیں اس وقت کہ ہمیں آگے نہیں بڑھنے دیا گیا. آپریشن آپریشن آپریشن. آپ کی جماعت کہتی تھی کراچی اپوزیشن کا شہر ہے, اس لیے آپ کو لگا کہ حکومت کے ساتھ اتحاد کریں گے تو ووٹ ملے گا, کراچی ترقی کرے گا. 3 حکومتوں کے ساتھ آپ نے تعاون کیا, بے نظیر, پرویز مشرف اور نواز شریف. 40 سال کے بعد عملی طور پر آپ کو کیا ملا؟ نوجوانوں کو روزگار ملا, کوٹا سسٹم درست ہو گیا؟ نہیں, ہماری جو جد و جہد تھی وہ میں سمجھتا ہوں ان برسوں میں کامیاب نہیں ہونے دی. ہم نے الحاق بھی کیے مختلف جماعتوں سے, اور اس لالچ میں ہی کیے کہ کراچی کے, اندرون سندھ کے, شہری سندھ کے مسائل حل ہوں. مگر افسوس کہ ہمارے ووٹ کو ان دونوں بڑی جماعتوں نے استعمال کیا مگر ریزولو نہیں کیا. سر, کیا یہ حقیقت ہے کہ کراچی کی دیواروں پر پرویز مشرف بھائی جان کی وال چاکنگ بھی ہوئی, اور اس حوالے سے متحدہ اور پرویز مشرف کی قبولیت اور عدم قبولیت کے حوالے سے میٹنگ بھی دبئی میں ہوئیں؟ یہ پروجیکٹ تھا کیا, اور اس میں جو بانی تھے ان کا کیا رول تھا؟ ایسی کوئی چیز نہیں تھی, یہ صرف ریومرز تھی, ایسی کوئی چیز نہیں تھی. چاکنگ ضرور ہوئی کراچی کی دیواروں میں, تو پتہ نہیں کیا کیا چاکنگ ہو چکی ہے. ہاں, ایک چاکنگ اور بھی ہوئی نا, منزل نہیں رہنمائی چاہیے. بالکل ہوئی. سر یہ آپ کو اگر منزل ہی نہیں چاہیے تو پھر رہنما کس لیے چاہیے تھا؟ دیکھیں اس وقت کے جو لوگ, جو فالوورز تھے, وہ اپنے اپنے جذبات رکھتے تھے. ایک سیاسی ورکر آپ سمجھ سکتے ہو. میرے یہ سوال ہے, کیا ایم کیو ایم کو منزل ملی یا یہ رہنما ملا؟ دیکھیں وہ تو میں فیلئر ایکسیپٹ کر رہا ہوں نا. نہیں, پہلے یہ بتائیں کہ کیا منزل ملی یا رہنما ملا؟ نہیں, دونوں نہیں ملے. کیا 22 اگست 2016 کو میڈیا کے اداروں پر حملہ کرنے کا فیصلہ درست تھا, اور ایم کیو ایم نے یہ منصوبہ کیوں کر بنایا؟ یہ فیصلہ جس نے بھی کیا غلط فیصلہ تھا. اینڈ آئی واز ان دا جیل جب یہ سارے واقعات ہوئے. میں اریسٹ تھا, مجھے بند کیا ہوا تھا انہوں نے. الیکشن ہونے والے تھے, اور یہ فیصلہ ظاہر ہے کوئی بھی اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا کہ میڈیا پہ کوئی اٹیک کرے. وسیم صاحب, آپ نے کہا کہ ماضی میں, یہ آپ کہہ رہے ہیں, ہم نہیں کہہ رہے, آپ نے یہ بات کی ہے 8 اگست 2025. اوکے, اگر آپ چاہیں تو آپ نے کہا کہ ماضی میں ایم کیو ایم میں نہ کوئی مسلح ونگ تھا, نہ ہی کوئی تنظیمی ونگ, رائٹ, بلکہ ایم کیو ایم کی یونٹی سے لوگ خوفزدہ تھے. سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا اس یونٹی کو پاکستان میں موجود متحدہ کی قیادت نے ختم کیا, یا لندن کی قیادت نے؟ اصل میں ایم کیو ایم میں طاقت کی تقسیم کیسے ہوئی, اور اس کے سیاسی اور تنظیمی مستقبل پہ کیا اثر پڑا؟ یہ ایسا دیکھیں, تنظیم تو بڑی اسٹرانگ تھی. مسلح ونگ کا جہاں تک تعلق ہے ایسی کوئی چیز نہیں تھی, یہ صرف ریومرز ہیں. مگر تنظیم ہم سے اسٹرانگ تنظیم تھی نہیں کوئی, اور آج تک اللہ کا شکر ہے. اور جب 22 کے بعد الگ ہوئے ہیں تو کچھ ریزنز بنے تھے الگ ہونے کے. وہ جو ایک سٹیٹمنٹ دے دیا تھا کہ پاکستان کے خلاف, ٹھیک ہے, مہاجر قوم اس سٹیٹمنٹ کو اون نہیں کر سکتی, اس لیے الگ ہوئے. اور الگ ہونے کے بعد جو ہماری تنظیمی جدوجہد تھی وہ سب کے سامنے ریکارڈ پہ ہے. ہم نے پوری کوشش کی, فاروق ستار لیڈ کر رہے تھے اس وقت پارٹی کو, میں بھی ان کے ساتھ ہی تھا, اور ہم آگے بڑھ رہے تھے. اور ماشاءاللہ ہم نے کوئی بہت بڑا ایک جلسہ کیا تھا لیاقت آباد میں. اس کے بعد پھر آپ یہ دیکھیں کہ لوکل باڈیز کے الیکشن متحدہ نے جیتے, 2/3 میجورٹی سے جیتے, جبکہ میں جیل کے اندر تھا.